फसदक रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन रऊफुर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमुल मासूमीन। हज़रत ज़ुल्फ़िकार, मैंने आपके सामने कुरान करीम फुरकान हमीद की एक आयत मुबारका में से कुछ हिस्सा तिलावत करने का शर्फ हासिल किया। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया अकीमुस्सलात, कि नमाज कायम करो, नमाज पढ़ो। और सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया अस्सलातु इमादुद्दीन, के नमाज दीन का सतून है। और एक जगह फरमाया अस्सलातु मिअराजुल मुमिनीन, नमाज ये मोमिनों की मिराज है। अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनों को ये मिराज अता फरमाई है कि जब वो नमाज पढ़े तो ऐसे ही है जैसे वो नमाज नहीं बल्कि मिराज पर आए हैं। नमाज की ये अहमियत है। और फिर सरकार अलैहिस्सलाम का यह फरमान बुखारी शरीफ में मौजूद है किताबुस सलात में। सरकार अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं जो बंदा असर और इशा की नमाज पाबंदी से पढ़ेगा ना, असर और इशा की नमाज पाबंदी से पढ़ेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसे क़यामत वाले दिन अपना दीदार नसीब करवाएगा। क़यामत वाले दिन अल्लाह तबारक व तआला का दीदार नसीब होगा जो बंदा असर और इशा की नमाज पढ़ेगा। और इसी के साथ मिलते जुलते अल्फाज भी बुखारी शरीफ में मौजूद हैं। इसी हदीस के साथ वाली हदीस में है कि सहाबी देख रहे थे कि चाँद चमक रहा था। सहाबा इकराम देख रहे थे कि चाँद चमक रहा था, बिल्कुल जैसे रोशनी उसकी चमकती है 14वीं के चाँद की, ऐसे वो चाँद चमक रहा था। तो सरकार अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया ये क्या है? तो सहाबा ने अर्ज़ की या रसूलल्लाह ये चाँद है। सरकार ने फरमाया इसमें कोई शक तो नहीं है? सहाबा ने अर्ज़ की जी या रसूलल्लाह इसमें कोई शक नहीं है, चाँद है बिल्कुल। सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर तुम इशा और असर की नमाज पढ़ते रहोगे तो जैसे तुम इस चाँद को देख रहे हो और तुम्हें कोई शक नहीं है ना ये चाँद है, ये पता नहीं क्या है, वैसे ही तुम्हें अल्लाह तबारक व तआला क़यामत वाले दिन देखोगे जन्नत में कि तुम्हें भी शक नहीं होगा कि ये अल्लाह है या कोई और है। इतनी गारंटी के साथ है तुम अल्लाह तबारक व तआला का दीदार करोगे। ये फजीलत है असर और जनाब वाला इशा की नमाज की। और सरकार अलैहिस्सलाम के एक फरमान का मफ़हूम बयान कर रहा हूँ कि जो बंदा असर की नमाज के वक़्त पाबंदी से नमाज पढ़ेगा, असर की और मगरिब की पाबंदी से नमाज पढ़ेगा, सरकार अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जब बंदा कब्र में जाता है ना, चाहे वो उसे दिन के वक़्त दफन किया जाए चाहे उसे रात के वक़्त दफन किया जाए, लेकिन जब वो कब्र में उसकी आँख खुलेगी तो उस वक़्त असर का टाइम ही होगा, असर का वक़्त होगा। तो सरकार फरमाते हैं कि जो बंदा असर की नमाज पाबंदी से पढ़ेगा तो अल्लाह तबारक व तआला जब उसे वो कब्र से उठेगा, जब वो जागेगा तो फरिश्ते जब सवाल पूछने आएंगे तो देखेगा कि असर का वक़्त हो चुका है, तो वो बंदा फरिश्तों को कहेगा ज़रा रुक जाओ मैं असर की नमाज पढ़ूँ। तो जब बंदा ये बात करेगा कि मैं असर की नमाज पढ़ लूँ तो फरिश्तों को उनके तीनों सवालों का ही जवाब मिल जाएगा। ये अल्लाह तबारक व तआला के साथ एक कलाम करने का एक जनाब वाला ज़रिया है, तरीका है। और सरकार अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया तुम ऐसे नमाज पढ़ो जैसे तुम अल्लाह को देख रहे हो, ऐसे नमाज पढ़ो जैसे तुम अल्लाह को देख रहे हो। अगर ऐसे नहीं पढ़ सकते तो ऐसे ज़रूर पढ़ो जैसे खुदा तुम्हें देख रहा है। इस अकीदे के साथ ज़रूर पढ़ो। और सरकार ने फरमाया कि नमाज में सामने थूकने से या जनाब वाला अपने दाएं तरफ
رضا کا بھی مالک ہے، میں جانتا ہوں۔ اچھا جب جانتے ہو تو پھر بتاؤ مجھ سے کیا مانگنا چاہتے ہو، اور تم کس لیے آئے ہو، کس نظریے کے ساتھ آئے ہو؟ وہ بندہ آگے سے کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھے سے مدد مانگتے ہیں۔ کیا مانگنے آئے ہو؟ تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھے سے مدد طلب کرتے ہیں۔ کرنے کیا آئے ہو؟ تیری عبادت کرنے آئے ہیں، تجھ سے مدد طلب کرنے آئے ہیں۔ اچھا مدد طلب کرنے آئے تو پھر مانگو، کیا مانگنے آئے ہو؟ تو بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اس کے علاوہ اور کیا چاہیے؟ کن لوگوں کا تمہیں سیدھا راستہ چاہیے، کن لوگوں کا تم مجھ سے راستہ مانگ رہے ہو؟ تو بندہ کہتا ہے صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ان کا راستہ ہمیں عطا فرمانا جن پر تیرا انعام ہوا، جن پر تیرا کرم ہوا، جن پر تیرا فضل ہوا، جن پر تیرا رحم ہوا، ہمیں ان کا راستہ عطا فرمانا۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحم کن پر فرمایا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، نعمت کن پر فرمائی؟ انعم اللہ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، یعنی بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انعام کیا انبیاء کرام پر، صدیقین پر، شہداء پر، صالحین پر، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ سے بندہ یہ مانگ رہا ہے کہ اے اللہ ہمیں نبیوں والے راستے پر چلانا، جس راستے پر تیرے نبی چلے ہمیں سرکار صلی السلام کی سنتوں پر چلانا، جس راستے پر امام حسین چلے ہمیں اس راستے پر چل کے ظالم کا ہاتھ روکنے والا بنانا، ہمیں صدیقوں والا بنانا کہ جو سچ بولتے ہوں، اور ہمیں صالحین نیک لوگوں کا راستہ ہمیں عطا فرمانا۔ اچھا اس کے علاوہ اور کیا چاہیے؟ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اور اے اللہ اس کے علاوہ ہمیں یہ چاہیے کہ ہمیں وہ راستہ نہ عطا فرمانا، ہمیں اس راستے پر نہ چلانا کہ جس راستے پر تیرا چلنے والوں پر تیرا غضب ہوا، تیرا قہر ہوا، تیرا عذاب جن لوگوں پر نازل ہوا، گمراہ لوگوں کے راستے پر ہم کو نہ چلانا، ہم کو تو صدیقین اور شہداء کے راستے پر چلانا، ہم کو صدیقین اور شہداء کے راستے پر چلانا۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں پنجگانہ نماز ادا کرنے کی، باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور برے کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور باجماعت نماز کے حوالے سے بھی کچھ عرض کر دیتا ہوں کہ جناب والا بہت سارے کم و بیش نہیں، بہت سارے، تھوڑے نہیں بہت سارے ائمہ مساجد ایسے ہیں کہ جن کو قرآن پڑھنے نہیں آتا، جیسے جٹ بندہ، جٹاکا بندہ جیسے قرآن پڑھ رہا ہوتا ہے ویسے وہ لوگ قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو ایسے بندے کے پیچھے نماز نہیں ہوتی۔ تو جس بندے کے پیچھے آپ نے نماز پڑھنی ہے پہلے دیکھیں کہ اسے قرآن بھی آتا ہے یا نہیں، وہ قرآن بھی صحیح پڑھتا ہے یا نہیں۔ اگر ایسے پڑھے جائے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ نہ کوئی پتہ نہیں چل رہا یہ اس نے عین پڑھا ہے، حمزہ پڑھا ہے، قاف پڑھا ہے، کاف پڑھا ہے، سین پڑھا ہے، ثا پڑھا ہے، ظا پڑھا ہے، دال پڑھا ہے، واو پڑھا ہے، اس نے پڑھا کیا ہے؟ تا پڑھا ہے، قا پڑھا ہے، سین پڑھا ہے، صاد پڑھا ہے، اس نے جناب دال پڑھا ہے، ضاد پڑھا ہے، کہ جس کو کچھ پتہ ہی نہ چلے کہ اس نے پڑھا کیا ہے، تو ایسے بندے کے پیچھے نماز نہیں ہوتی۔ تو ائمہ کرام سے بھی میں یہ گزارش کروں گا کہ آپ ائمہ کرام ہیں، لوگوں کی نمازیں خراب نہ کیجیے گا، بلکہ آپ لوگ جناب والا پہلے قرآن سیکھ لیں تلفظ کے ساتھ، اس کا پہلے آپ سیکھ لیں کہ قرآن پڑھنا کیسے ہے۔